हेलो वेलकम बैक टू माय चैनल मैथ एजुकेशन कैंप एवं आम डिस्कसन दशम श्रेणी जो एफ ए थ्री एक्जामपल मैंने चली तो में गणित गणितर क्वेश्चन आंसर डिसकसन करा तो चैनल जो मैंने नुआ अच्छा चैनल को सब्सक्राइब कर दिए दिव्य पाखे थोड़ा बेल आइकन को प्रेस ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दियो अन्क दि बेले भी तुम मैं नुआ नुआव इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट भिड गुड़ी सब नहीं आस तर नोटिफिकेसन तुम मैंने सर्वप्रथमें तो पे डेरी करें स्टार्ट करवा तो स्टार्ट समस्त समस्त को करते पाने

ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା ୟୁନିଟ୍ ୱାନର ଏକ ନମ୍ବରରେ ଆଇରେ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଏ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋକୁ କି ପ୍ରକାର ସମୀକରଣ କୁହାଯାଏ ୟାକୁ ଦିଘାତ ସମୀକରଣ କୁହାଯାଏ ଦି ଘାତ ସମୀକରଣ कुहाय नेक्स्ट हा दी हात समरण समाधान सूत्रटी कण तो ए दुटा क्वेश्चन पिला मी पूर अल्टरनेट कर मे आनसर होऊची एटा यानसर होऊची एटा यार आंसर या आनसर कन लिखा एक्स स्कोय प्लस बि एक्स प्लस सि इज इक्वाल टू जिरो जोटा कि आम्ही ए इज नट इक्वाल टू जिरो बुजिपार नेक्स्ट हा थार्ड एर प्रश्न डी इज लेस देन डी लिस् देले मूल द्वयर स्वरूप कण हव মূলদ্বয়ৰ স্বৰূপ হ'ব অৱসৱ অৱা্তৱ বুজি নেক্সট যাব আমাৰ চাৰি নম্বৰ মানে আইভি প্ৰশ্ন দেকুৱাৰ প্ল মাইনছ ছিক্সটি থ্ৰী এই চিকাল টু জিৰ' সমীকৰণৰ মূলদ্বয়ৰ গুণফল কেতে মূলদ্বয়ৰ গুণফল আমাৰ কেতে মানে আলফা ইণ্টু বিটা এই কোৱালু কেতেই যাব ন মাইনছ চিক্সটি থ্ৰী ক' লিখিব মাইনছ সিক্সট্ৰি বুজি তাৰপৰা নেক্সট হ'ল ভি ৰ প্ৰশ্ন দে

कण आज बर्षा नहार संभाव्यता हवशी शून दशमिक दु पाचले बर्षा होणार्यता केे तो हा ना आनसर होईल आम्ही कण शून्य दशमिक सात पाच बुजिपार तपर नेक्स्ट हा इन ओ इ टू परस्पर बहिर्भूत घटणा प्रोबिलीटी अफ इन यूनियन इ टू केत तर एटा आम्ही केते हे ज प्रोबाबली अफ प्लस प्रोबेबिलिटी अफ इ टु बुझि पार यतिकि आन्सर लेखिदेब तापर नेक्सट होला कि र प्रश्न थोरै मुद्रा टस् कले इ वान इज इक्वाल टू आम एच घटनाट र परिपूरक घटनाट लेख या परिपूरक घटनाट हे म इ वान्टा चेच त इटुटा के टुटा अब नेक्स्ट बुझिगलापक्सट जुन युनिट टु गला थ्री को प्रश्न दला सादृश्य कहिले कन् बुझ एटा कोन लेखिबो इ लेखु छी लिखब डाकी लिखुची छी डाकिदेऊची समस्त लेखिनियो लेखिबो दुईटी चित्रर दुईटी चित्रर आकार ओ आकृति आकार आकृति उभय समान उभय समान बा और समान बा और समान नहेले मध्यम जदि आकृति समान होई थाए जदि आकृति समान होई थाए সাদৃশ্য ক बुझिगला तापर नेक्स्ट देख इला आई र प्रश्न नेक्स्ट देखेन्ड आइर प्रश्न दुईटी सदूश त्रिभुजर क्षेत्रफल अनुपत होुरूप मध्यमद्वयर अनुपत केते त अनुरूप मध्यम अनुपात मध्यमद्वयर अनुपत हुन्छ दुईअनुपत तिन बुझिगलाक्स्ट युवा सेकेन्ड आई गड प्रश्न देला दुईटी सदृश त्रिभुज र क्षेत्रफल अनुपत होइप सरी अब थर्ड आइ र देला दत्त चित्रिक्यु अ समाउँछ वि सि

ହେଲା ସମସ୍ତେ କମେଣ୍ଟ କରିଦେବ ଯଦି ଅଲଗା କିଛି ଆନ୍ସର ବାହାରେ ବୁଝିପାରିଲ ତ ୟାର ଆନ୍ସର କିନ୍ତୁ ତିରିଶ ସେଣ୍ଟିମିଟର ବାହାରିବ ହେଲା ତ ନେକ୍ସଟ ଦେଖ ଆମର କ'ଣ ଦେଲା ଇଏ ଥିଲା ଥାର୍ଡ଼ ଆଇ ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା ଆଇଭି ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା ଏକ ତ୍ରିଭୁଜର ବା ଦୁଇ ବାହୁ ର ସମାନୁପାତର ଅନ୍ତର୍ବିଭାଜନ କରୁଥିବା ରେଖା ଉକ୍ତ ତ୍ରିଭୁଜର ବାହୁ ସହ ସମ୍ପର୍କ କ'ଣ ୟାର ସମ୍ପର୍କ ହେଇଯିବ ଆମର ସମାନ୍ତର କଣ ଲେଖିବ ସମାନ୍ତର ନେକ୍ସଟ ଦେଲା ଆମର କ'ଣ ନା ଚିତ୍ର ନମ୍ବର ଦୁଇ ये जो चित्रटार दिह्र चित्र नंबर दुई एल ओन सामांतर एल टू समर एल थ्री एवं टी वन और टी टू छेदक हेले डी इज इक्वाल टू सिक्स सेटर इ एफ इज इक्वाल टू एट सेमिटर और बी सी इज इक्वाल टू सिक्स सेटर है सी के तो ए आम के बाहर ना यार आंसर बाहर आम दस सेंटीमीटर है दस दशमी पांच नेक्स्ट बुझि पार तेक्सट युनिट थ्री र प्रश्न नेक्सट देखा युनिट फोर र प्रश्न युनिट फोर र आइरे देला बर्गचित् परिवृत्त काहाको कुन का ना न एक बर्गचित एक बर्गचित शीर्ष बिन्दु शीर्ष शीर्षविन्दु म अित अङ्कित वृतकु उक्त वर्गचित उक्त वर्गचित र परिवृत कु, ब्रुता कु उक्ता बर्ग परिवृत्त परृत कवाजाए बुझला एक बर्गचित्र शीर्ष बिंदु अंकित वृत्त को उक्त वर्गचित्र परृत क्या नेक्स्ट है सेकेंड आई रश्न देख दे दत्तरेखाखंड रोटी सर्वसम्म अंशे विभाजित हेल्ले एस वा एस थ्री इज इक्वल टू डैश डास्बी हे यार आन्सर होना यार आंसर होभक्तक है दुई विभक्त पाँच यार आंसर लिखिद नेक्स्ट है थर्ड आई रश्न प्रश्न दला बहिविभाजन पी एक्स ए बी को एम एम इज टू रे विभक्त कले पिंद्र स्थानक आनसर पिला मत डाऊट अशी या ठ ठीक आहे मी या आनसर बाहेर करसारदार आनसर तुम्ही जणा तो, यार तो हो यार बाहर करी नहीं। यार कमेंट सेक्शन रे कमेंट करदे नचेत मी या आनसर तुम्ही बहुत शीघ्रिडर कमेंट सेक्शन पिन करदे बुजिपार नच या या म कमेन्ट सेक्सन पिन्दे ति लेखि नब नेक्स देखर आइबेरा प्रश्न देला गोटी बर्गचित् अन्त वृत्तर व्यासार्ध निर्णय हे या केपरि निर्णय हे या आन्सर लेखि देख लेख सम या आन्सर कन् लेखेको लेखि बर्गचित् या आन्सर लेख एउटा देख बर्गचित बाहु बर्गचित र बाहु অন্তবৃতর ব্যাস অন্তর ব্যাস এবং ব্যাসর এবং ব্যাসর অধা কু বাসার্ধ কুযায় অধা কু বসার্ধ

প্ৰশ্ন দল দুই চেণ্টিমিটৰ বেচাৰ্দ বিশিষ্ট বৃত্তৰ একবাহ ত্ৰিভুজ অন্তৰ লিখন কৰ পি মানে কিবা দুই চেণ্টিদ্ধ দুই চেণ্টিমিটৰ এইটাই আমাৰ অ' নিজৰ অ' বিন্দুৰু ৰখিব আমাৰ কম্পছ তাৰপৰা পেনচিলৰে কণ কৰিব দুই চেণ্টিমিটৰ বিচিষ্ট গোটেই বেচাৰ্ধ টানি দিব কণ কৰিব কম্পাছ গোটেই বৃত্তি অংকন কৰি দল হ'লে অংকন কৰি চাৰিব ক' কৰি কি আমাক নে গোটেই সমবাহু ত্ৰিভুজ অন্তৰ্লিখন কৰ মানে বৃত্তেৰে সমবাহু ত্ৰিভুজা অন্তৰ্লিখন কৰি ক' কৰিব ন এইটি তুমি মানে ক' কৰিব এই অ' বিন্দুৰে তুমি মানে কণ কৰিব কাটিকি শেষ কোডিয়ে ডিগ্ৰী অংকন কল

ମଲଟିପଲ୍ ଆସେସମେଣ୍ଟର ଦେଲା ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖ ଏଇଠି ଆମର ଦେଖ ସରି ଦେଖ କୋଶ୍ଚନ କ'ଣ ଦେଲା ୟୁନିଟ୍ ୱାନର ଦେଲା ଦୁଇଘାତ ସମୀକରଣର କେତୋଟି ବୀଜ ଥାଏ କେତୋଟି ବୀଜ ଥାଏ ଦୁଇଘାତ ସମୀକରଣର ବୀଜ ଥାଏ ଦୁଇଟି ହେଲା ଦୁଇଘାତ ମାନେ ଦୁଇଟି ବୁଝିପାରିଲ ତା'ପରେ ଦେଲା କ'ଣ ସେକେଣ୍ଡ ଏରେ ଡି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ହେଲେ ବିଜ ଦ୍ୱୟର ସ୍ୱରୂପ କ'ଣ ହେବ ସ୍ୱରୂପ ହେଇଯିବ ବାସ୍ତବ ସମାନ କ'ଣ ହେବ ବାସ୍ତବ ଆଉ ସମାନ ବୁଝିପାରିଲ ନେକ୍ସଟ ହେଲା ଆମର କ'ଣ ଥାର୍ଡ଼ ଆଇର ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା ଟୁ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ଫାଇଭ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଥ୍ରୀ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ସମୀକରଣର ବିଜ ଦ୍ୱାର ସମଷ୍ଟିର ଗୁଣନାତ୍ମକ ବିଲୋମି କେତେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର ଏହାର ଗୁଣନାତ୍ମକ ବିଲୋମି ହେଇଯିବ ମାଇନସ୍ ଦୁଇ ବିଭକ୍ତକ ପାଞ୍ଚ ହେଲା କ'ଣ ହେଇଯିବ ମାଇନସ୍ ଦୁଇ ବିଭକ୍ତକ ପାଞ୍ଚ ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ହେଲା ଆଇଭିର ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା ନା

ବିର ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା କେଉଁ ଭାରତୀୟ ଗଣିତଜ୍ଞ ପ୍ରଥମେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ବର୍ଗରେ ପରିଣତ କରି ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର ସମାଧାନ କରିଥିଲେ କେଉଁ ଗଣିତଜ୍ଞ ଥିଲେ ନା ଶ୍ରୀଧର ଆଚାର୍ଯ୍ୟ କ'ଣ ଲେଖିବ ଶ୍ରୀଧର ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ନେକ୍ସଟ ଦେଲା ଦେଖ ଇଏ ଥିଲା ୟୁନିଟ୍ ୱାନ୍ ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା ୟୁନିଟ୍ ଟୁ ୟୁନିଟ୍ ଟୁରେ ଦେଲା ଆମର ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନ एस एस सी एच ओल मान स्कूल स्कूल शब्द रदृच्छा गोटे अक्षर ओ बाछवा बा, संभाव्यता तो हूँ के संभाव्यता हूँ माइनस दुई विभक्त छ लिखिपर नचे या डायरेक्ट लिखिपर माइनस एक विभक्त न डायरेक्ट लिखिदब आम माइनस एक विभक्त नतापुर नेक्स्ट है कौन टू एन है कौन दला न सरी गोटे मुद्रा को एन थर টছ কলে উৎপন্ন সম্ভাৱ্যতাৰ উপাদান সংখ্যা কেতিয়া উপাদান সংখ্যা হ'ল আমাৰ টু এন হ'ল তাৰপৰা নেক্সট হ'ল পৰীক্ষণৰ এক উপাদান বিশিষ্ট ঘটনা কোনো ডাছ ঘটনা কোৱা যায় ইয়াক কোৱা যায় গোটেই নিশ্চিত ঘটনা কিত ঘটনা নেক্সট হ'ল মাই ৱান মাইনছ আমাৰ প্ৰবাবিলিটি অফ ইজ ইজ ইয়াল টু আমাৰ কোন আহিব প্ৰবাবিলিটি অফ ই नेक्स्ट तेक्सट हमरा भिर प्रश्न गोटिए अधी वर्ष रे 53 टी र पाबार सम्भाव्यता ड्यास तेपन टबार सम्भाव्यता हौ दुई विभक्तको सात बुझि हमरा कोन युनिट 2 नेक्स्ट देखिबा युनिट 3 युनिट 3 रा प्रश्न देला आइर नै रेखा ତ୍ରିଭୁଜର ଯେକୌଣସି ଦୁଇଟି ବାହୁ ସମାନୁପାତରେ ବହିର୍ବିଭାଜନ କଲେ ଉକ୍ତ ରେଖା ତ୍ରିଭୁଜର ତୃତୀୟ ବାହୁ ସହ ସମ୍ପର୍କ କ'ଣ ଏହାର ଆନ୍ସର କ'ଣ ହେବ ନା ଏହାର ଆନ୍ସର ହେଇଯିବ ସମାନର ଆନ୍ସର ଲେଖିବ କ'ଣ ସମାନର ନେକ୍ସଟ ହେଲା ଦୁଇଟି ସଦୃଶ ତ୍ରିଭୁଜର କ୍ଷେତ୍ରଫଳର ଅନୁପାତ ସେମାନଙ୍କର ଅନୁରୂପ ଉଚ୍ଚତାର ଡ୍ୟାସ୍ ସହ ସମାନ ଲେଖିବ ବର୍ଗଚିତ୍ର ସହିତ ସମାନ ତାହେଲେ କ'ଣ ଲେଖିବ ବର୍ଗଚିତ୍ର ବର୍ଗଚିତ୍ର ଖାଲି ଲେଖିଦେବ ବର୍ଗଚିତ୍ର ସହ ସମାନ सरी सरी वर्ग सहित खालि लेखेको वर्ग उच्चतर सह हो समान होला तेक्सट होला एकजोडा समान्तर सरलेखा मध्य त्रिभुज गुडिकर ड्यास समान कन् लेख त्रिभुज गुडिकर वर्ग समान होला एटारन्सर वर्ग हे त आइभि प्रश्न दल देख

आम उच्चता उच्चतार अनुपात सह सामान नेक्स्ट है भीर प्रश्न दत्तचित्र डि और एसी डीए इज इक्वाल टू आमर डीई कोणर परिमाण हूँ चालीस डिग्री हेल्ले एई डी e कोणर परिमाण इज इक्वाल टू ए कोणर परिमाण इज ईक्ल टू सतुरी डिग्री तो डिवल केनि सेमिटर तेल एई अनुपात इसी इज इक्वाल टू टू

ইউনিট ফ'ৰ তিনি চেণ্টিমিটৰ ব্যসাৰ্দ বিশিষ্ট বৃত্ত অংকন কৰি এতিয়া এক বৰ্গচিত্ৰ অন্তৰ্খন কৰ মানে তিনিমিটৰ গোটেই বাসাৰ্দ নিয তাক কণ কৰিব গোটেই বৃত্তে অংকন কৰি দিব এতিয়া তুমি মানে কণ কৰিব বৰ্গচিত্ৰ অন্তৰ্খন কৰিবি কণ কৰিব প্ৰথমে এইটো গোটেই কণ কৰিব লবে নবে ডিগ্ৰী অংকন কৰি ই কাটি দিব কাটি সাৰিলা পৰে এই আমাৰ গোটেই আমাৰ গোটেই বিন্দু হৈগলা তাৰপৰা কণ কৰিব সেই এপট্ৰমি গোটেই লবে ডিগ্ৰী অংকন কৰি দব হ'ল ইয়াক সেই বঢ়াই দিব ত'লে এপটাৰ মোক গোটেই মিগলা এপট্ৰমি গোটেই লবে ডিগ্ৰীদেব ইয়াক বাহু নেকি মানে এই যাব অ এইটো কোনো গ'ল এটে নে গ'ল বি এই ডিগ্ৰী কৰি বঢ়াই দিব এইযোগিবি তাৰপৰা কণ কৰিব সবু বিন্দুক এমি জইণ্ট কৰি দিব এইটাই মোক গোটেই বৰ্গচিত্ৰে মিজিবিদে অত্যব এবি আৱশ্যকীয় বৰ্গচিত্ৰ বুজি পাৰিলে এমি তুমি মানে অংকন কৰি দব তাৰপৰা নেক্সট হ'ল চকেণ্ড ই ক'ত দিলে নাম छ द दशमिक पाँच सेन्टिमिटर दीर्घ पिक्यु अङ्कन गरिदुर अवस्था निर्रूपण गर तिमी कन गए छ गएर आम रेखाटे त छ दशमिक पाँच चाप गोटे काटिद छ दशमिक पाँच सेन्टिमिटर तापर कन्टि एुएर कम्पास रेखि एपटे छेद गरेर छेद कंपास मन रेखि एपटे छेदेख छेद तद गरिदि कर कि तर छेद गरिसारिक यु समि खण्ड गरिदेला समिख खण्ड गरिदिइकि यु बाट टाणिदेव त यहाँको मध्यिन्दु मिजु त बुझिपार नेक्स्ट नेक्सट होला कोन सिमिति कोन दल ना 6.5 सेन्टिमिटर दैर्घ विशिष्ट विसि अङ्कन पाँच अनुपत इन अनुपत बहिर्विभाजन गरुवा बिन्दुद्व निरूपण गर त यु आसब नचेत म यहाँ गए सेपरेट भिडियो ବନାଇଦେବି ତୁମେମାନେ କେମିତି ଏହାକୁ ଅଙ୍କନ କରିବ କରିଦେବ ବୁଝିପାରିଲ ତାହେଲେ ଏତିକି ଥିଲା ଆମର କ'ଣ ପିରିୟଡ଼ିକ୍ ଟେଷ୍ଟ ଏବଂ ମଲ୍ଟିପଲ୍ ଆସେସମେଣ୍ଟର ସମସ୍ତ କୋଶ୍ଚିନ୍ ର ଆନ୍ସର ତ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବ ଏବଂ ସବୁ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କୁ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ସେୟାର୍ କରିଦିଅ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଫର୍ ୱାଚିଂ ବାଏ ବାଏ